बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन खबर, बहुत बड़ी अपडेट आपको देने जा रहे हैं कि अगस्त में भारत पाकिस्तान के ऊपर एक बड़ा ही खौफनाक हमला प्लान कर रहा है। आखिर अगस्त में ऐसा क्या होने वाला है जिसकी वजह से मोदी सरकार ने आर या पार वाली गेम खेलने का फैसला किया है, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है कि पाकिस्तान की फौज ने आज जो है वो भारत के स्पॉन्सर्ड दहशत गर्दों के 3 अहम कमांडर्स को जिंदा गिरफ्तार कर लिया है। जबकि नाज़रीन, बन्नू के अंदर एक बड़ी कार्रवाई करके बड़ी तादाद में फितना और खारिज को जहन्नुम वासिल किया गया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स भी आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि कलात वाला जो हमला हुआ था जिसमें बड़ी तादाद में लोग शहीद हुए थे इन BLF के दहशत गर्दों के हाथों, अब उस हवाले से भी बड़े इंतजामात जो है वो शुरू कर दिए गए हैं। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि खबरें ये आ रही हैं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी इस हवाले से एक खदशा जाहिर किया था और उसने कहा था कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक एटमी जंग शुरू हो सकती है। और ये मैंने आपको बताया था नाज़रीन कि कोई ज़्यादा लंबा चौड़ा टाइम नहीं होगा, बल्कि बहुत जल्द ये काम हो सकता है। उसकी कुछ अहम इशारे मिले हैं, अहम वजूहात हैं। पहली बात तो ये नाज़रीन के भारत को इस वक्त जो झटका पाकिस्तान से लगा है उसके बाद से भारतीय हुकूमत के ऊपर दबाव है, अवाम का भी, और जितने वहाँ पे आर्टिकल्स लिखे जा रहे हैं, जितने वहाँ पे प्रोग्राम्स हो रहे हैं, उसमें बड़े बड़े सवालात उठाए जा रहे हैं मोदी से और पूछा जा रहा है कि आखिर वो पाकिस्तान को जिसने कहा था कि ऑपरेशन सिंदूर जारी है, तो ऑपरेशन सिंदूर का अगला फेज़ जो है वो कब शुरू होगा। तो नाज़रीन, भारत ने पाकिस्तान को आजमा के देख लिया कि पाकिस्तान किन चीज़ों में उन्होंने बिल्कुल आने जाने कुछ नहीं दिया और कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो पाकिस्तान की कमज़ोरियाँ। अब उन पे ओवरकम करते हुए उन्होंने हमले की प्लानिंग शुरू की है। पहली बात तो ये नाज़रीन के जो RSS का चीफ है ये मोहन भगवत जो है उसने कहा है नरेंद्र मोदी से तुमसे काम नहीं होता तो जगह छोड़ दो, किसी और को आने दो। मतलब ये कि तुमसे पाकिस्तान के खिलाफ जो तुमने कार्रवाई की उसका जवाब अब तुम्हें देना चाहिए और इस तरह से देना चाहिए कि पाकिस्तान सरेंडर करे। पहले तुमने सरेंडर किया, अब पाकिस्तान सरेंडर करे, क्योंकि मोदी के दौर के अंदर 2 लानतों के तौक जो है वो उनके गले में डाल चुके हैं। एक तो जो इन्होंने बालाकोट स्ट्राइक की थी और दूसरी जो है इन्होंने ये जो अभी रिसेंटली पाकिस्तान से 3 रोज़ा जंग में पंगा लिया और फिर घुटनों पर खड़े हुए। ये जाके ये जंगें बहुत लंबी नहीं चली हैं, लेकिन इसमें पाकिस्तान ने भारत को इस तरह से अपाहज करके रख दिया था कि उन्हें समझ ही नहीं आई कि हम क्या करें। इसके बाद नाज़रीन जो खबर आ रही है वो ये है कि ये मोहन भगवत जो है ये RSS का चीफ है और उसने कहा है कि अब मोदी को साइड पे हो जाना चाहिए। उसकी वजह यह है कि सितंबर के अंदर नरेंद्र मोदी हो रहा है कि 75 साल का, और 75 साल में अगर उन्होंने कहा कि इसके बाद जो है वो शायद तीसरी टर्म में ये ना आ सके, तो अब उसके पास एक आखिरी मौका है कि वो अगस्त के अंदर यानी अगला महीना जो है इसमें पाकिस्तान के ऊपर अटैक करके अपने जो पीछे उसके माथे के ऊपर लगे हुए दाग हैं उनको धोने की कोशिश करेगा। और इस सिलसिले में बड़े पैमाने पे आपको हमने बताया था कि असला और गोला बारूद भी खरीदा गया और अरबों डॉलर इसके लिए ख़ास तौर पे मुख्तस किया गया है कि ये असला और गोला बारूद भारत को चाहिए फौरी तौर पे, और ये इमीडिएटली उन्होंने कहा जी कि ये फौरी तौर पे अरेंज किया जाए। तो ये शॉर्ट नोटिस के ऊपर जो हावी असला और गोला बारूद मंगवाना उसका मकसद यही है कि पाकिस्तान के ऊपर हमला करके तो जो शिकस्त है उसका बदला लिया जाए। बहरहाल नाज़रीन, पाकिस्तान ने तो तब भी कहा था कि हमारे पास ऐसे कार्ड्स हैं, ऐसे सरप्राइजेज हैं जो अभी तक हमने शो ही नहीं किए, तो वो जब शो करेगी तो भारत के साथ भारत के हालात क्या हो सकते हैं। अगर भारत ये समझता है कि पाकिस्तान के ऊपर जो उसने ड्रोन अटैक किए थे और वो जगह जगह पे गिरते रहे और नुकसान हुआ, तो पाकिस्तान सिर्फ और सिर्फ तब जो है वो एयर डिफेंस सिस्टम को शो नहीं करना चाहता था। जो उनकी प्लानिंग थी कि एयर डिफेंस सिस्टम का हमें पता चले कहाँ पे पाकिस्तान ने रखा हुआ है तो उसके ऊपर अटैक किए जाए,
تو اب پاکستان نے ناظرین ایک ایسا سسٹم جو ہے وہ چائنا سے لے لیا ہے جس کے تحت پاکستانی فضائی حدود میں داخل ہونے سے پہلے ہی یہ تمام کے تمام ڈرون جو بھارت سے اڑائے جائیں گے یہ جیم ہو جائیں گے اور یہ کسی کام کے نہیں رہیں گے، کہیں پہ پے لوڈ نہیں گرا سکیں گے، بلکہ ان کو ممکنہ طور پہ ہینگ وہ کر کے مکمل طور پہ اپنے کنٹرول میں سائبر اٹیک کر کے ان کو کنٹرول میں بھی کیا جا سکتا ہے اور بھارت کے خلاف بھی استعمال ہو سکتے ہیں۔ لیکن یہ بہرحال ایک چیلنجنگ سچویشن پاکستان کے لیے ہو سکتی ہے ڈرونز کے حوالے سے، اور ابھی مزید جدید جو ہے وہ ڈرون اسرائیل کی جانب سے بھارت کو پرووائڈ کرنے شروع کر دیے گئے ہیں۔ ناظرین اس وقت آپ کو پتا ہے کہ بھارت کے اندر ایک F-35B برطانیہ کا جنگی طیارہ پچھلے 33 بلکہ 34 روز ہو گئے وہ وہاں پہ گراؤنڈ کیا گیا ہے۔ ابھی کیا ان کے جو ماہرین ہیں ان کو اس کی کوئی سمجھ ہی نہیں لگ رہی ہے کیا معاملہ ہے، یا پھر ایک منصوبے کے تحت بھارت کو ایک طیارہ جو ہے وہ دیا گیا ہے بمبار طیارہ جو کہ خرابی کے بہانے وہاں پہ موجود ہے۔ اگر دیکھا جائے تو ابھی تک $1 لاکھ تو اس کا صرف کرایہ بنتا ہے جو ابھی تک اس نے وہاں پہ گراؤنڈ کیا ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ جو اس کے اندر ٹیکنیکل فالٹ ہے اور اس ٹیکنیکل فالٹ کی وجہ سے جو ہے وہ انہوں نے یہ تمام تر چیزیں کی ہوئی ہیں۔ تو یہ اس وقت چیزیں بتائی جا رہی ہیں۔ دوسری جانب ناظرین پاکستان میں بھی کارگو طیارے اترے ہیں۔ کراچی میں کل میں نے آپ کو بتایا 3 کارگو طیارے چائنا سے آئے ہیں جن میں بھاری ہتھیار موجود ہیں۔ اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ بھارت جو ہے یہ مونسون کی بارشوں کے بعد یعنی اگست کے اندر جیسے یہ فیز ختم ہوتا ہے، کیونکہ بھارت کے اندر بھی یہ سلسلہ چل رہا ہے بارشوں کا، اور اس کی وجہ سے وہاں پہ بھی سیلابی صورتحال ہے، وہاں پہ بھی کافی بات ہوئی ہیں۔ تو اب جو ہے یہ پلاننگ یہ کر رہے ہیں کہ اگست کے اندر پاکستان کے اوپر اٹیک لانچ کیا جائے۔ بہرحال تیاریاں پاکستان نے بھی کی ہوئی ہیں، بھارت نے بھی، یہ ایک شدید جنگ ہو سکتی ہے کیونکہ پہلے ایک دوسرے کو آزما کے ایک دوسرے کی کمزوریوں کا اندازہ لگایا جا چکا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہوئی ہے فتنہ الخوارج کے خلاف۔ بنوں کے اندر ایک بڑا آپریشن کیا گیا، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن تھا جس میں بڑی تعداد کے اندر ناظرین دہشت گردوں کو جہنم واصل بھی کیا گیا ہے، اور 3 دہشت گرد جو ہیں وہ فتنہ الخوارج کے جو کہ بھارتی سپانسرڈ اہم کمانڈر تھے، وہ 3 ہائی پروفائل کے یہ دہشت گرد کمانڈر ناظرین زندہ گرفتار کیے گئے ہیں، اور ان سے جو انفارمیشن ملی ہے اس کی بیس پہ جو مزید آپریشنز آنے والے دنوں کے اندر ہونے ہیں وہ بڑے اہم ہیں۔ ناظرین اس وقت آپ کو یہ بتا دوں کہ جو BLA اور BLF کے دہشت گرد ہیں وہ بس آخری جیسے وہ پھڑکتی ہے کوئی چیز اپنے خاتمے سے پہلے، تو وہ اس وقت کاروائیاں اس ٹائپ کی کر رہے ہیں۔ آپ کو یاد ہے کل کلات کے اندر پرسوں جو واقعہ ہوا اور جس میں بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ شہید ہوئے۔ اب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ کلات سمیت ہر جگہ پہ جو مسافر بسوں کا کانوائے ہے وہ پاکستانی فوج کی سربراہی کے اندر موو کرے گا، اور ابھی سے وہ کام آج سے سٹارٹ ہو چکا ہے۔ پہلے بھی ایسا ہوتا تھا کہ جو فوجی گاڑیاں ہیں وہ جاتی ہیں اور باقی کانوائی کی شکل میں گاڑیوں کو آگے لے کے جایا جاتا ہے، لیکن ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر یہ کب تک سلسلہ چلے گا۔ تو ناظرین اس کے لیے پاکستان کی مسلح افواج اپنی جانیں قربان کر رہی ہے، اپنی جانیں نچھاور کر رہی ہے۔ نئی جو اس وقت ناظرین کاروائیاں کی گئی ہیں ان کاروائیوں میں بہت بڑی تعداد میں دہشت گرد پکڑے بھی گئے ہیں، مارے بھی گئے ہیں، لیکن جب تک ناظرین ان کے اندر سہولت کار جو ہیں ان کو نہیں پکڑا جائے گا تب تک یہ دہشت گردی ختم نہیں ہو سکتی۔ جس طرح سے آپ نے دیکھیں کہ یہ 12 لاکھ کے قریب اس وقت جو ایران ہے اس نے جون سے لے کر ابھی تک 12 لاکھ کے قریب جو افغانی ان کو واپس بھیج دیا، تو پاکستان کو بھی اس میں تیزی لانی چاہیے، اور ایز سون ایز پاسبل جتنے بھی افغانی مہاجر پاکستان کے اندر موجود ہیں انہیں گزارش ہے کہ بہت عرصہ پاکستان نے ان کی مہمان نوازی کر لی، جب بات آپ کی سلامتی کی ہو تو پھر جو ہے اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے، اور ابھی جو ہے وہ اس میں تیزی لائی جائے، بالکل ایران کی طرز پہ لائی جائے تیزی، تاکہ پاکستان کو ممکنہ خطرات سے بچایا جا سکے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔